अस्सलाम वालेकुम। अगर आप वीडियो अपलोड कर रहे हो और आपके चैनल के ऊपर ना व्यूज़ आ रहे हैं ना सब्सक्राइबर आ रहे हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जिनको आपने ऑफ रखना है, जिससे आपके व्यूज़ और सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। और कुछ ऐसी सेटिंग्स हैं जिनको ऑन करने से आपके व्यूज़ और सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। ये लाजमन सेटिंग है, आपने जाकर चेक भी करना है क्या कौन सी सेटिंग आपको ऑफ रखनी थी आपने ऑन रखी है, और कौन सी सेटिंग आपने ऑन रखनी है जिसको आपने ऑफ रखा है। तो सबसे पहले आपने आ जाना है गूगल के ऊपर। गूगल के ऊपर आकर आपने लिखना है YT स्टूडियो लॉग इन, जैसा कि मैंने लिखा। तो ये पहले वाला जो आपको आ रहा है ना ऑप्शन लॉग इन, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे जो आपसे मिस्टेक होगी वो बहुत बड़ी है, वो आपसे समझ आपको नहीं आएगी। ये आप कोने में जाएंगे ना, तो यहाँ पे आप देखें आपका वही चैनल ओपन है जिसके ऊपर आप सेटिंग करना चाहते हैं या कोई और है। ठीक है, तो यहाँ पे आप इस पे क्लिक करके आपने स्विच अकाउंट से वही चैनल जो है ना ले लेना है जिसके ऊपर आपने सेटिंग करनी है। ठीक है, इसके बाद आपने ये जो नीचे कॉर्नर में सेटिंग का ऑप्शन है छोटा सा, इसके ऊपर आकर आपने क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद पहले नंबर पर आपको जो सेटिंग अपनी देखनी है कि ऑन रखनी है या ऑफ रखनी है, तो वो ये चैनल वाला ऑप्शन है। इस चैनल के ऊपर आपने आ जाना है। यहाँ पे आप गौर से देखें, ये जो बेसिक इन्फो है, यहाँ पे कंट्री ऑफ रेजिडेंस। जब आप YouTube को ये नहीं बताते मैं किस मुल्क में रहता हूँ, तो YouTube आपकी गलत जगह पे वीडियो भेजता रहता है, जिसकी वजह से रिकमेंडेशन नहीं होती। जैसे यहाँ पे कंट्री ऑफ रेजिडेंस अल्जीरिया जो है ना सिलेक्टेड है, तो यहाँ से मैं इसको पाकिस्तान कर लेता हूँ। यहाँ पे बहुत बड़ा डाउट आपको आएगा, पाकिस्तान में बैठकर हम USA की ऑडियंस को कैसे टारगेट कर सकते हैं, तो वो भी तरीका मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। तो यहाँ से सबसे पहले आपने वही कंट्री सेलेक्ट करनी है जहाँ से आप अपलोडिंग कर रहे हो। तो मैं पाकिस्तान से अपलोडिंग करता हूँ। ठीक है, अब ये पाकिस्तान मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब जो अगली गलती आप करते हो, जैसे आपका चैनल सर्च में नहीं आता और आपकी वीडियो व्यूज़ नहीं लेती। जो सर्च में चैनल नहीं आता उसकी वजूहात ये कीवर्ड्स होते हैं। आपके चैनल का नाम कोई भी है, जैसे मेरे चैनल का नाम है साहिर रिंद बलोच। ठीक है, ये एक कीवर्ड है। अब ये जो उल्टा तीर है इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा, ये एक कीवर्ड सेव हो जाएगा। अब मैं इसी कीवर्ड को जोड़ के यहाँ पे लिखूंगा, उसका फायदा भी बताता हूँ। फिर ये उल्टे तीर पे आया, ये एक दूसरा टैग आपका सिलेक्ट हो गया। अब आपने उल्टा लिखना है बिल्कुल, बलोच। ठीक है, ये लिख देता हूँ बलोच, ये आपके सामने है बलोच रिंद साहिर। ठीक है, ये 3 कीवर्ड इसमें हेल्प करेंगे कि आपका चैनल टॉप रैंक में सर्च में आएगा। तो ये सेटिंग आपने लाजमन करनी है। अगला जो काम आपने करना है, यहाँ पे आपने कुछ अपनी कैटेगरी के मशहूर कीवर्ड्स लिखने हैं। कुकिंग करते हो, व्लॉग करते हो, विलेज व्लॉगिंग करते हो, व्हाटएवर जो करते हो। अगर फॉर एग्जांपल मैं विलेज की व्लॉगिंग करता हूँ, तो यहाँ पे मैं विलेज व्लॉग से रिलेटेड जितने भी कीवर्ड लोग सर्च करते हैं, विलेज व्लॉग, विलेज मॉर्निंग रूटीन, विलेज देसी लाइफस्टाइल, मॉर्निंग रूटीन इन विलेज, तो सारे ये कीवर्ड्स मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा। इसका बेनिफिट ये होगा कि जब भी कोई बंदा इन कीवर्ड्स को सर्च करेगा, मेरी वीडियो टॉप रैंक में उनके सामने आना शुरू हो जाएगी। तो सेटिंग नंबर 1 में यही चीज़ थी। अब जो अगली सेटिंग है, ये अपलोड डिफ़ॉल्ट के अंदर है। ये जो आपके सामने अपलोड डिफ़ॉल्ट है, इसके ऊपर जाते हैं। ठीक है, इसके ऊपर जाने के बाद यहाँ पे ये जो विजिबिलिटी है, ठीक है, यहाँ पे आपने इसको पब्लिक रखा होगा, जो कि सरासर गलत है। इससे आपके व्यूज़ और सब्सक्राइबर डाउन होंगे, नहीं बढ़ेंगे। वो कैसे? अगर आप वीडियो की विजिबिलिटी को पब्लिक रखते हो, आप बगैर थंबनेल लगाए, बगैर SEO किए, जैसे ही आप पब्लिक करोगे आपकी वीडियो डायरेक्ट पब्लिक हो जाएगी। मतलब उसकी जो SEO करनी होती है, जो उसमें कीवर्ड डालने होते हैं या थंबनेल लगानी होती है, वो आप नहीं कर पाएंगे। तो ये जो वीडियो की विजिबिलिटी है, इसको आपने अनलिस्टेड या प्राइवेट रखना है। ओके, अब जो अगली सेटिंग है, ये एडवांस सेटिंग में आपने आना है। एडवांस सेटिंग में यहाँ पे बहुत बड़े मसाइल आपको होते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये देखें लाइसेंस, ठीक है, स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस। यहाँ पे आपने इसको क्लिक करके क्रिएटिव कॉमन पे सिलेक्ट अगर किया, तो आपकी कोई भी बंदा वीडियो यूज करेगा, आप उसको कॉपीराइट नहीं दे पाएंगे। तो आपने इसको स्टैंडर्ड रहने देना है। ठीक है, वीडियो की लैंग्वेज बड़ी मैटर करती है कि आप किस वीडियो के लैंग्वेज के अंदर वीडियो बना रहे हो। ठीक है, आपने अगर यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट किया और वीडियो आपकी उर्दू है, तो आपकी वीडियो अंग्रेज़ों को यूट्यूब दिखाएगा, क्योंकि ये यूट्यूब को समझ आ गई ना आपकी सेटिंग से कि आपकी वीडियो किस लैंग्वेज में है। जबकि वीडियो आपकी उर्दू में है,
تو آپ کی انگریزوں کو جب ویڈیو جائے گی تو پہلے کلک کے اوپر وہ بھاگ جائیں گے کیونکہ ان کو آپ کی لینگویج سمجھ ہی نہیں آئے گی. تو یہاں پہ لینگویج آپ نے سلیکٹ کرنی ہے. تو کس ویڈیو کے اندر لینگویج بناتے ہیں, یہ بہت سی لینگویجز یہاں پہ موجود ہیں. جس لینگویج کے اندر آپ ویڈیو بناتے ہیں وہی آپ نے یہاں پہ ٹارگٹ کرنی ہے. جیسے کہ یہ آپ ایسے اگر آپ کو نظر آنا آئے تو آپ نے ایسے چھوٹا کر لینا ہے. تو چھوٹا کرنے کے بعد یہاں پہ آپ کو اردو نظر آئے گی. جیسے کہ میں دیکھ لیتا ہوں کہاں پہ ہے ہماری اردو. ہماری اردو کہاں ہے بھائی, کہاں ہے بھائی یار؟ ابھی تک لائک نہیں کیا ویڈیو کو, کر دیں لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. یہ رہی اردو. یہاں سے اردو ہم نے سلیکٹ کر لی. اب یہ جو کیٹیگری ہے یہ آپ نے سمجھنا ہے کہ کیٹیگری کیا بلا کا نام ہے. یہاں پہ آپ جائیں گے کیٹیگری کے اندر, یہاں پہ کیٹیگری آپ نے سلیکٹ کرنی ہے. مثال کے طور پر آپ کارز کے بارے میں ویڈیو بناتے ہیں, ان کی جو ہے نا اسپیکس کے بارے میں بتاتے ہیں, تو آپ کو کارز اینڈ وہیکل سلیکٹ کرنی ہوگی. آپ فنی ویڈیو بناتے ہیں, کامیڈی کرتے ہیں, کامیڈی سلیکٹ کرنی ہوگی. ایجوکیشنل ویڈیو بناتے ہیں جیسے میں بناتا ہوں, لوگوں کو کچھ سکھاتا ہوں, ایجوکیشن سلیکٹ کرنا ہوگا. انٹرٹینمنٹ میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں جیسے ناچ گانا ڈانسنگ وغیرہ کرتے ہیں تو وہ انٹرٹینمنٹ میں آتی ہے. فلم اینڈ اینیمیشن میں کارٹون ویڈیوز جو بناتے ہیں یا جو ڈرامہ ٹائپ فلمز بناتے ہیں ان کے لیے. گیمنگ, پھر آپ سب کو پتہ ہے کہ گیمنگ کیا ہے. میوزک کے اندر جو لوگ گانے گاتے ہیں, گانے ریکارڈ کر کے اپلوڈ کرتے ہیں میوزک. ہاؤ ٹو اسٹائل کے اندر جو ہے نا یہ جو پارلر وغیرہ کا کام کرتے ہیں ان کے لیے. نیوز اینڈ پالیٹکس, یہ تو سیدھا سادہ مطلب ہے کیا چیز ہے نیوز اینڈ پالیٹکس. اچھا, نان پروفٹ اینڈ ایکٹیویزم, یہ آپ کے لیے نہیں ہے. پیپل اینڈ بلاگ ایسی کیٹیگری ہے, اگر آپ کوئی بھی کیٹیگری سلیکٹ نہیں کرتے, اگر یہ بھی آپ سلیکٹ کر لیتے ہو تو یوٹیوب کو سمجھ آ جاتی ہے, وہ رائٹ آڈینس کے پاس آپ کی ویڈیو بھیجنا سٹارٹ ہو جائے گا. پیٹس اینڈ اینیملس, جو لوگ اینیمل کے حوالے سے ویڈیو بناتے ہیں یہ ان کے لیے ہے. اچھا, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, جو لوگ سائنس کے متعلق لیٹسٹ اپڈیٹ دیتے ہیں یہ ان کے لیے. سپورٹس کا آپ کو پتہ ہے کہ کیا چیز ہے. ٹریول اینڈ ایونٹس, جو مطلب ٹریول ولاگ بناتے ہیں یہ ان کے لیے. اچھا, یہاں سے آپ نے اپنی ایک کیٹیگری سلیکٹ کر لی جیسے کہ یہاں پہ میں کرتا ہوں, کر لی. اچھا, یہاں پہ اگلی جو سیٹنگ ہے یہ ہے جی کیپشن سرٹیفکیشن. یہاں پہ آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے دس کانٹینٹ نیور ایئرڈ آن ٹیلی ویژن ان یو ایس, کہ میرا جو کانٹینٹ ہے کبھی بھی یو ایس کے کسی بھی ٹیلی ویژن کے اوپر آن ایئر نہیں ہوا. آپ نے اسی کو سلیکٹ کرنا ہے. یہ دیکھیں میں اسی کو سلیکٹ کر لیتا ہوں, کہاں گیا یار, ہاں یہ میں نے اس کو سلیکٹ کر لیا. ٹائٹل اینڈ ڈسکرپشن لینگویج, آپ کی مرضی, آپ لکھنا چاہو تو لکھ لو, نہیں لکھنا چاہتے نہ لکھو. اب یہاں پہ یہ جو کمنٹس ہیں آپ نے آف کر رکھے ہوں گے, لیکن آپ نے ان کمنٹس کو یہاں پہ آ کے آن کرنا ہے. اچھا, یہ جو ماڈریٹیشن کا آپشن ہے اس کے اوپر اگر جاتے ہو, بیسک, ہولڈ آل, اسٹرکٹ, بیسک, آپ نے شروع میں اس کو نان رکھنا ہے. یہ بیسیکلی ہوتا ہے کہ کوئی بیڈ کمنٹ کرتا ہے تو اس کو جو ہے نا کیسے آپ ڈیل کرنی ہے آپ نے. سوری, یہ چینل کے اندر آپ نے دوبارہ آنا ہے. یہاں پہ ایک سیٹنگ آپ نے مسٹ دیکھ لینی ہے جو کہ یہ ہے, یہ یس دس چینل میڈ فار کڈز, اٹس موسٹلی اپلوڈ کنٹینٹ دیٹ میڈ فار کڈز. اگر آپ نے یہاں پہ اس کو سلیکٹ کر رکھا ہے تو آپ لائیو سٹریم نہیں کر پائیں گے, اور آپ کی جو ویڈیو ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کو یوٹیوب دکھائے گا, مطلب کہ وائڈر آڈینس کے پاس نہیں جائے گی. آپ کا کنٹینٹ جو ہے کیونکہ بڑوں کے لیے ہے تو آپ نے یہاں پہ کرنا ہے نو سیٹ دس چینل ناٹ میڈ فار کڈز. اچھا, یہ جو اب آگے آپشن ہے آٹو کیپشنز, ٹھیک ہے, آپ اس کو الاؤ کریں گے تو کوئی بھی بندہ کسی بھی لینگویج کے اندر جو یوٹیوب پر اویلیبل ہے ان کے اندر ٹرانسلیٹ کر کے آپ کی ویڈیو کو دیکھ سکتا ہے. جو اگلی امپورٹنٹ سیٹنگ ہے جو کہ آن ہے آٹومیٹکلی, آپ نے اس کو ہر حال میں آف رکھنا ہے. یہ ہے الاؤ ویور ٹو کلپ مائی کنٹینٹ. اگر لوگوں نے آپ کے کنٹینٹ کو کلپ کرنا شروع کر دیا تو بعد میں آپ کے کلپ کے آنر بن کے آپ کو سٹرائک بھی دے سکتے ہیں, تو آپ نے اس کو ڈونٹ الاؤ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ جو ہے تھرڈ پارٹی ٹریننگ, یہاں پہ آپ نے اس کو ٹک کر دینا ہے. ٹھیک ہے, ٹک کرنے کے بعد الاؤ آل کمپنیز کے اوپر کر دینا ہے. اوکے, یہ جو فیچر ایلیجیبلٹی ہے چینل کے اندر, ٹھیک ہے, اس میں آپ نے یہ انٹرمیڈیٹ فیچر کو انیبل کرنا ہے. اس کو انیبل کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ جیسے ہی اس پہ ٹک کرو گے پاکستانی موبائل نمبر دے کر آپ نے یہاں سے اپنا جو ہے نا یہ کام کر لینا ہے کہ آپ کی ویڈیو جو ہے نا تھمبنیل اس پہ لگے گا. اگر آپ نے اس کو انیبل نہ کیا تو تھمبنیل آپ کا نہیں لگے گا. یہ جو $US والا آپشن ہے اس پہ کلک کر کے آپ پاکستانی روپیز میں بھی اس کو لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کمیونٹی ماڈریٹیشن. ٹھیک ہے, یہاں پہ اس کو دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی
है तो नहीं कोई ऐसी जो है ना सेटिंग जिसको हमने ऑन ऑफ रखना है। डिफ़ॉल्ट में जाते हैं। अच्छा यहाँ पे क्या है, कमेंट्स ऑन है, मॉडरेटेशन नॉन है। इसके अलावा अच्छा अगला काम जो अहम है, यहाँ पे कोई भी इंपॉर्टेंट सेटिंग नहीं है। ये अगर आपने सेव ना किया तो आपकी सारी मेहनत ज़ाया हो जाएगी। आपने एंड पर आकर इसको सेव हर हाल में करना है, तभी जो है ना आपका ये काम होगा। मज़ीद भी सेटिंग्स हैं, ठीक है, जो आपने समझनी है। ये जो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है ना ऑप्शन, ये वाला, ठीक है, इसके ऊपर अगर आप टिक करते हो तो यहाँ पे आप अपने चैनल के लिए बैनर बनाकर लगा सकते हो, कोई अपने चैनल का लोगो लगा सकते हो, हैंडल नेम लगा सकते हो, बाकी यहाँ पे अपने लिंक्स सोशल मीडिया के भी लगा सकते हो, जो भी आप लगाना चाहो, ठीक है। यहाँ पे ये अपलोड के ऊपर जाएंगे, जो आपने पिक बैनर बनाई होगी वो यहाँ पे आकर आप लगा सकते हैं। तो यही वो सेटिंग है जिससे आपका चैनल इंशाअल्लाहुल अजीज़ ग्रो होगा। इसी सेटिंग के लोग चार्ज करते हैं, जो आज आपने फ्री में सीखी। वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। ये जो व्हाट्सएप का नंबर है इसलिए दिया है कि आपकी कोई सेटिंग ख़राब है, आपका चैनल का कोई इशू है, चैनल चेक करवाना चाहते हैं या चैनल की सेटिंग मुझसे करवाना चाहते हैं, तो मैं हाजिर हूँ। इसकी पेमेंट लेता हूँ। बाकी फ्री में चैनल चेक करने का तरीका भी इसी व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज करेंगे तो आपको मिल जाएगा। अल्लाह तो कामयाब करें। मिलता है अगली वीडियो। अल्लाह हाफिज़।